दर्द फैल जाए तो एक वक्त आता है, दिल धड़कता रहता है, आरज़ू गजीदों के हौसले नहीं चलते और दश्ते बेयकीनी में आसरे नहीं चलते। राहरों की आंखों में मंजिलें न जब तक हों काफले नहीं चलते। मेरे भाइयों और मेरे दोस्तों, जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। ये जमाते इस्लामी के कारकुनान जिनके ऊपर डिजिटल मीडिया के ऊपर इतराज उठाने वाले ये कहते हैं कि सड़कें बंद करने से लोग तंग होते हैं, मेरे भाइयों आप यहां तशरीफ लाए हैं तो ये आम सी बात नहीं है। आप जिनके लिए तशरीफ लाए हैं वो भी आपके बारे में उतना नहीं जानते। वो मेरी माँ के जिसके चूल्हे की गैस 500 से क्रॉस कर गई, उसका बच्चा जिसकी फीस स्कूल में जमा होनी थी वो गैस खरीदती या वो स्कूल की फीस अदा करती, उसे अपने बच्चे को स्कूल से उठाना पड़ा। 1 करोड़ 20 लाख बच्चे स्कूलों से इस पंजाब से बाहर रह गए। आप उस मां की, उस ममता की खातिर बाहर आए हैं। आप उस बहन के लिए आए हैं कि जिसका भाई बाइक चलाता था, वो बाइकिया का काम करता था, पेट्रोल की कीमत 400 तक पहुंच गई, उसको बचत नहीं हुई। वो अपनी बहन का जहेज इकट्ठा करना चाहता था, उसकी बहन के बालों के अंदर चांदनी आ गई। मेरे शेरों, आप उम्मीद हैं, आप यकीन हैं, आप दीवारें चीन हैं। आप निकले हैं तो उन लोगों के लिए निकले हैं, उस बाप के लिए जो सुबह बाइक लेके निकला था कि रात को अपने बच्चे को दूध ला कर दूंगा, लेकिन किसी चौक पे खड़े हुए उस वार्डन ने कि जिसने उसका चालान 2000 रुपए का किया और वो अपने बच्चे के लिए दूध नहीं ला सका, आप उसके लिए निकले हैं। तो इसलिए हमें फख्र होना चाहिए कि आज अपनी क़यादत के कहने के ऊपर पाकिस्तान को बचाने की खातिर इन जालिम जागीरदारों, सरमायादारों के खिलाफ निकले हैं। ये पाकिस्तान के जिसको हम अपनी आंखों का नूर कहते हैं, ये पाकिस्तान जिसे अपने दिल का सरूर कहते हैं, ये पाकिस्तान, इसका हाल इन जालिमों ने क्या किया है। ए ज़मीने वतन, तुझको तो इल्म है, लोग क्यों करते राहे मलामत हुए, किन मुहाफिज नुमा दुश्मनों के अलम तेरे रोशन लहू की शहादत हुए। हम भी उनकी सियासत के नखचीर हैं, आस्तीनों के जो सांप साबित हुए। हम भी तेरी तरह साजिशों की हवा के गिरफ्तार हैं, हम गुनाहगार हैं। ऐ ज़मीने वतन, पर कसम है हमें अपने अजदाद की सरहदों से बुलाते हुए, खून की, अपनी बहनों की, हुर्मत की, औलाद की। हाँ, कसम है हमें आने वाले दिनों की और आंखों में ठहरी हुई आग की। इन मुहाफिज नुमा दुश्मनों के अलम, इनके काले लहू से भिगोएंगे हम तेरे दामन से रुस्वाइयों के निशान, आंसुओं के समंदर से धोएंगे हम आखिरी मर्तबा। ए मताए नजर, आज अपने गुनाहों पे रोएंगे हम, तेरी आंखों में अब ए निखारे वतन शर्मसारी के आंसू नहीं आएंगे। हमको तेरी कसम ए बहारे वतन, इस अंधेरे सफर को न दोहराएंगे। अगर किसी ने तेरे साथ धोखा किया तो वो कोई भी हो, तो वो कोई भी हो, उसके रास्ते में दीवार बन जाएंगे, जान देकर तेरा नाम कर जाएंगे। आइए इस बात का ऐलान करें, जब तक
بھی ختم نہیں ہو جاتی، پیٹرول کی قیمت 225 روپے نہیں کی جاتی، آئی پی پیز کو لگام نہیں دی جاتی، ہمارا یہ دھرنا انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ میرے بھائیوں، پنجاب حکومت نے پچھلے دنوں 11,000 سکولوں کو پرائیویٹائز کر دیا، اب مزید 25,000 سکولوں کو پرائیویٹائز کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حکومت نے پاسکو کو ختم کر دیا، زراعت کو ختم کر دیا، ای آئی اے کو سستے داموں بیچ دیا، ریلوے کا برا حال کر دیا، اور ایسے ہی منافع بخش ادارے اپنے محبوب اور اپنے دوستوں کے ہاتھوں میں بیچ دیے، اور کہتے کیا ہیں کہ ہم خزانے کو بھر رہے ہیں، خزانے میں پیسے ڈال رہے ہیں، لیکن حقیقت بات یہ ہے خزانہ بھی نہیں بڑھ رہا، آئی ایم ایف سے قرضے پہ قرضہ لیا جا رہا ہے، قوم کو قرضوں کے جال میں جکڑا جا رہا ہے، قوم کو آئی ایم ایف کا، ورلڈ بینک کا، امریکہ کا غلام بنایا جا رہا ہے، ٹیکسوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور قوم غیروں کے ہاتھوں میں غلام بن رہی ہے۔ اس کے باوجود بھی ان کو شرم نہیں آتی، کہتے یہ ہیں ہمیں مزید 10 سال دے دو تاکہ ہم قوم کی خدمت کر سکیں۔ ہم ان سے یہ بات کہتے ہیں، کان کھول کر سن لو، جماعت اسلامی کی تاریخ گواہ ہے، جب ہم نے بے نظیر حکومت کے خلاف اسی چوک میں 1 مہینہ دھرنا دیا تھا، بے نظیر کی حکومت ختم ہو گئی تھی۔ جب ہم نے 28 دن کراچی میں دھرنا دیا تو حکومت بلدیاتی انتخابات کرانے پہ مجبور ہو گئی۔ جب ہم نے راولپنڈی میں دھرنا دیا تو پھر آئی پی پیز کو گھٹنے ٹیکنے پڑے اور انہیں اپنے اس نظام کو جو ہے وہ ختم کرنا پڑا، اور اس کے بعد بجلی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا۔ آج ہم یہ بات کہتے ہیں، ابھی تو 4 دن ہوئے ہیں، ابھی تم گھبرا گئے ہو، ابھی تم کہتے ہو کہ ہم 30 یا 32 یا کوئی بھی قیمت کم کر سکتے ہیں۔ ہمارا اعلان ہے، جب تک پیٹرول 225 پہ نہیں آتا ہمارا دھرنا جاری رہے گا، ہمارا دھرنا جاری رہے گا، ہمارا دھرنا انشاءاللہ تعالی جاری رہے گا۔ میرے بھائیوں، ابھی تو یہ آغاز ہے پیارے، ابھی سے کیوں گھبراتے ہو؟ ابھی تو یہ آغاز ہے پیارے، ابھی سے کیوں گھبراتے ہو؟ جنگ کا منظر دیکھ کے جانا، ابھی سے بھاگے جاتے ہو۔ موت سے تم گھبراتے ہو اور موت سے میری یاری ہے، بجلی سے پیٹرول تلک اب جنگ ہماری جاری ہے، جنگ جاری رہے گی جس وقت تک بجلی کی قیمتیں کم نہیں ہوتی، پیٹرول 225 پہ نہیں لایا جاتا۔ اور کچھ لوگ بڑے بد نصیب ہیں، بدقسمت ہیں، لیکن لگتا یہی ہے وہ کسی کے پیر رول پہ ہیں، کہیں سے ان کے مفادات ہیں کہ پیٹرول کی قیمت پچھلے 2 دنوں میں جب بڑھی تو انہوں نے مذاق اڑایا کہ دھرنے کے نتیجے میں ایک دن 5-6 روپے بڑھ گئے، دوسرے دن 3-4 پہ بڑھ گئے، دھرنے کے نتیجے میں فائدہ تو کوئی بھی نہیں ہوا۔ ہم ان سے کہتے ہیں، تم اسمبلیوں کے اندر ہو، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، جے یو آئی ہو، پی ٹی آئی ہو، یا ان کے باقی سارے جو لوگ اسمبلیوں کے اندر ہیں، وہ قیمتیں بڑھانے کے براہ راست ذمہ دار ہیں، اور ہم جو اسمبلیوں میں نہیں ہیں، عوام کو ریلیف دلانے کے لیے میدان عمل کے اندر ہیں۔ حافظ نعیم الرحمن صاحب نے جو اعلان کیا ہے، انشاءاللہ تعالی اس اعلان کے مطابق ہم پیٹرول کی قیمتوں سے میں کمی کرائے بغیر نہیں واپس ہوں گے۔ حکمران یہ بات سن لے، آرام سے عزت کے ساتھ وہ عوام کے
इन मुतालबात को मान लेंगे, वरना जिल्लत के साथ 100 जूते भी खाएंगे और 100 प्याज भी खाएंगे। पेट्रोल की कीमत तो कम करना पड़ेगी, हर सूरत में कम करना पड़ेगी। मेरे भाइयों, आइए हम आज इस मौके पर इस बात का भी ऐलान करें कि ये जंग जालिम के खिलाफ मजलूम की जंग है, मजबूर लोगों की जंग है, गासिबों के खिलाफ। अब इस मुल्क में नई जत्थाबंदी होनी चाहिए, नई तकसीम होनी चाहिए। जालिम असेंबलियों के अंदर बैठे हुए हैं, कीमत को बढ़ा रहे हैं, कर्जों की मईशत में कौम को जकड़ रहे हैं, और मजलूमों का कायद हाफिज नईमुर रहमान पेशावर, लाहौर और कराची में इन जालिमों के खिलाफ मजलूमों की जंग लड़ रहा है। और इंशाअल्लाह ताला जुल्म झुकेगा, मजलूम इंशाअल्लाह ताला कामयाब हो जाएंगे।